बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदर। अरशद शरीफ साहब की शहादत को अब 36 घंटे से भी ज़ायद का वक्त हो चुका है। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं जो ज़ाहिर बात आप तक पहुंचानी ज़रूरी है। अब तक दो बड़े अहम किरदार जो हैं वो सामने आ गए हैं और इन दोनों किरदारों का ताल्लुक कहीं ना कहीं पाकिस्तान से ही निकला है। कैसे? उसके अंदर दो शख्सियात हैं जिनके मैं आपको नाम बताना चाहता हूं कि ये कौन है, इनका काम क्या है, किस तरह से अरशद शरीफ साहब को इन्होंने उनके कीनिया पहुंचते ही घेर लिया और फिर उसके बाद इस वीरान सड़क के ऊपर उनको ले जाया गया। और उसके बाद अब ये दोनों शख्सियात कहां पे हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अब तक इनसे क्या पूछा है और कीनिया की जानिब से अब तक क्या इत्तलात आई हैं, और फिर मैं अदालत से मुतल्लिक भी आपको खबर दूंगा। आप अंदाजा इस बात से कर लें कि जो पाकिस्तान का मीडिया है वो आपको सच नहीं बताएगा। उसका एक ही काम है कि किस तरह से सच छुपाया जाए और झूठ को आगे फैलाया जाए। आज जो सबसे एक अजीब सी बात हमारे सामने आई, वो आमिर मतीन साहब अहम शो करते हैं, अरशद शरीफ साहब के दोस्त हैं, जो रोजाना मिलते थे जब अरशद शरीफ साहब पाकिस्तान होते थे रऊफ क्लासरा साहब के साथ, और इनके घर में महफिल जमती थी और रऊफ क्लासरा साहब के साथ वो शो करते रहे। आमिर मतीन साहब ने आज एक ट्वीट किया, दो तीन ट्वीट्स थे, लेकिन एक ट्वीट ऐसा है जिसमें वो ये कह रहे हैं कि अगर आपने नहीं मरवाया तो चैनल को फोन करके क्यों डराया जा रहा है। जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान के अंदर मीडिया चैनल्स को कहा जा रहा है ये बात करनी है, ये नहीं करनी, ये दिखाना है और ये नहीं दिखाना। और वो कह रहे हैं कि चैनल्स को क्यों डराया जा रहा है कि क्या कहना है और क्या नहीं कहना। सीधा मार्शल लॉ लगाएं और सरकश अरशद शरीफ की तरह मरवा दें। इतने डराने की जरूरत क्या है? ये पाकिस्तान का एक अहम सहाफी बता रहा है, जिससे आपको अंदाजा होगा चल क्या रहा है। कल दुर्दाना नजम साहिबा ने बताया था कि उनके अखबार ने उनको यह पैगाम दिया है कि अरशद शरीफ साहब के हवाले से कोई कॉलम, कोई बात नहीं की जाएगी। आज पाकिस्तान के अखबारात निकाल लीजिए, बड़े बड़े अखबारात के अंदर जंग अखबार और उनका दी न्यूज उस तरह से जगह अरशद शरीफ की मौत जगह वहां पे नहीं बना सकी। डॉन न्यूज बड़ा अंग्रेजी का अखबार है, जगह नहीं बना सकी। एक्सप्रेस न्यूज उर्दू का अखबार है, जगह नहीं बना सका। कुछ बेहतर ट्रीट किया है दुनिया न्यूज के अखबार ने, लेकिन इसके मुकाबले में अगर यही सूरत हाल आप देखें, कीनिया के अंदर द स्टार उनका अखबार है, नेशन उनका अखबार है, द स्टैंडर्ड उनका अखबार है, डेली नेशन उनका अखबार है। इन अखबारों के ऊपर टॉप स्टोरी जो है वो अरशद शरीफ है और वहां पे बुनियादी सवालात पाकिस्तान की बजाय वहां का मीडिया उठा रहा है। अब जो ये दोनों किरदार जो मैंने आपको बताए हैं, उन दोनों किरदारों से मुतल्लिक अब तक जो इत्तलात हैं वो सामने आ गई हैं, और दो शख्सियात जो हैं उनमें से एक शख्स ऐसा है जो उस वक्त गाड़ी चला रहा था और गाड़ी चलाते हुए उसको वो जख्मी जरूर है। बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि वो सकते में है, वो बोल नहीं सकता, लेकिन वो सरवाइव कर गया है। ऐसी सूरत हाल नहीं है जिसमें उसकी जान खतरे में हो। मैं एक करेक्शन करना चाहता हूं, कल मैंने खुरम अहमद के मुतालिक वीडियो के अंदर ये बोल दिया कि वो उनके भाई हैं, चूंकि कामरान खान साहब ने भी ट्वीट किया था तो वो इंफॉर्मेशन गलत थी, वो उनके भाई नहीं हैं। उनकी अहलिया ने जवेरिया साहिबा ने ये बताया है कि उनके एक ही भाई थे, मेजर अशरफ शरीफ, जो 2011 में शहीद हो गए थे। तो खुरम अहमद जो हैं वो अरशद शरीफ के ना भाई हैं ना कजन हैं। अब जो दो इस वक्त किरदार हैं जो सामने आए हैं वो भी पाकिस्तान का मीडिया सामने नहीं लेके आया। मैं आपको उससे पहले इन किरदारों के मुतालिक बताने से पहले आपको अहमद नासिर साहब जो हैं, ये कीनिया के एक वकील हैं और आप उनका वेरीफाइड अकाउंट देख सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के मामलात को देखते हैं। उन्होंने बड़े बुनियादी सवाल और बुनियादी चीजें ये रखी हैं कि कीनिया की पुलिस जो है वो कॉन्ट्रैक्ट किलिंग्स करती है और तीसरे मुल्क के एजेंट्स के लिए ये काम किया जाता है, यानी पैसे देकर ये कुछ भी करवाया जा सकता है। अब इस चीज को आप जरा जहन में रखें। ये ट्वीट आपने देख लिया है, अब जरा TRT वर्ल्ड आप एक चैनल से वाकिफ हैं और ये चैनल जो है ये टर्की का है और टर्की तो जारी बात है पाकिस्तानी सहाफियों की तरह कंट्रोल नहीं हो सकता। और अली जो मुस्तफ़ा साहब हैं वो क्या फरमाते हैं, उनके मुताबिक बुनियादी तौर पे इस अरशद शरीफ की शहादत के अंदर दो ऐसे किरदार हैं जिनकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। उन दो तहकीकात के अंदर एक शख्सियत खुरम अहमद हैं जो अरशद शरीफ की गाड़ी चला रहे थे, और दूसरे नंबर के ऊपर चल के उनके भाई वकार अहमद है। अब मैं इस स्टोरी को यहां पे रोकता हूं। मैंने आपको अहमद नासिर साहब का बताया जहां पे वो कह रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट यानी मुआहिदा करके वहां की पुलिस लोगों को मार देती है
اور یہ کسی تیسرے ملک کے ایجنٹس کے لیے کام کیا جاتا ہے۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے شہباز گل صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، ان کو گرفتار بھی کیا گیا۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، بعد میں انہوں نے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ہے، لیکن وہ اسکرین شاٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی کینیا میں کچھ مقامی لوگوں سے بات ہوئی ہے اور ان کے مطابق ارشد شریف صاحب کو سر اور دل کے اوپر گولیاں ماری گئی ہیں، اور گولیاں مارنے کے بعد یعنی ان کے مطابق پہلے ارشد شریف کو قتل وہاں پہ کیا گیا ہے اور اس کے بعد ڈرامے بازی کرنے کے لیے گاڑی کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے، اور ڈرائیور جو ہے وہ سکتے میں ہے اور وہ ڈرا ہوا ہے، وہ کچھ بتا نہیں رہا۔ اب ان دونوں چیزوں کو جو ان کے جو احمد ناصر صاحب ہیں جو کینیا کے وکیل ہیں وہ کیا بتا رہے ہیں، شہباز گل کا دعویٰ اپنے سامنے رکھیے۔ اب ذرا ٹی آر ٹی ورلڈ کے طرف آ جاتے ہیں واپس، کے یہ دو کردار ہیں، ایک کا نام خرم احمد ہے جو گاڑی چلا رہا تھا، دوسرا کردار اس کا بھائی وقار ہے، اور یہ جو وقار ہے، وقار احمد، خرم نے اس حادثے کے فوراً بعد جس شخص کو کانٹیکٹ کیا اس کا نام خرم وقار احمد ہے اپنے بھائی کو، اور اطلاعات یہ ہیں کہ اب یہ جو وقار احمد ہے اس کا گھر یہیں پہ تھا، اس کے قریب تری یہ ہٹس کا کام کرتا ہے، اور جہاں پہ یہ انسیڈنٹ ہوا ہے، جہاں پہ ارشد شریف صاحب کی شہادت ہوئی ہے۔ اب ذرا میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ یہ کام کیا کرتے ہیں۔ یہ جو وقار احمد ہیں یہ ایمو ڈمپ کے نام سے ایک فرم کہہ لیں، کمپنی کہہ لیں، چلاتے ہیں جو ملٹری کو جو ویپنز وغیرہ ہیں وہ بھی سپلائی کرتے ہیں۔ اب یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ کوئی عام شخص نہیں ہے، اس کا وہاں کی سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ بھی تعلق ہے۔ تو پولیس جو وہاں کی یہ بات کر رہی ہے کہ مسٹیکن آئیڈینٹی یعنی غلط شناخت، وہ بات سمجھ نہیں آتی۔ پھر لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ پاکستان کی اور وہاں کی پولیس کا اندازہ لگائیں تو دنیا جہان کے اندر پاکستان کی جو پولیس ہے وہ کرپشن میں اس کا 13واں نمبر ہے، کینیا کی پولیس کا 10واں نمبر ہے، یعنی وہ پاکستان سے بھی ذرا بدترین ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ بھی پروٹوکول کلچر اور وی آئی پی کلچر اتنا ہی امپورٹنٹ ہے۔ جس لینڈ کروزر کے اندر ارشد شریف صاحب سوار تھے، عام طور پہ وہاں پہ پولیس جو ہے اس قسم کی گاڑیوں کو روکتے بھی نہیں ہے، چونکہ کرپٹ معاشرہ ہے تو وہاں پہ ایلیٹ جو کلچر ہے وہ بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ اب آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے، یہ جو ایمو ڈمپ نامی کمپنی ہے اور فائرنگ شوٹ ہے، فائرنگ رینج ہے، فائرنگ رینج اسی علاقے کی ہے جہاں پہ یہ سارا انسیڈنٹ ہوا ہے۔ ارشد شریف صاحب کو شہادت سے چند لمحے پہلے دن کے اندر اس جگہ کا وزٹ بھی کروایا گیا ہے، اور یہ وزٹ کروانے والی یہ دونوں شخصیات تھی، خرم احمد اور وقار احمد۔ اب اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر آپ نے اصل لوگوں تک پہنچنا ہے جنہوں نے یہ سارا کھیل کھیلا ہے تو آپ کو ان دونوں شخصیات کو بڑا تھورلی انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا۔ لیکن یہ انویسٹیگیٹ ہوگا کیسے؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی عدالت کے اندر یہ درخواست دائر کی گئی کہ آپ جو شعیب رزاق صاحب ہیں بیرسٹر، کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں، لیکن عدالت نے فوری طور پہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی جو استدعا ہے وہ مسترد کر دی، اور کہا ہے کہ اس مرحلے کے اوپر کمیشن بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، چونکہ یہ دو ممالک کے درمیان کا معاملہ ہے، اور حکومت کو ذرا آپ مہربانی کریں اور جو صحافتی تنظیمیں ہیں ان کو آن بورڈ رکھا جائے۔ جبکہ حکومت نے موقف اختیار یہ کیا کہ کینیا کی حکومت کی رپورٹ آ لینے دیں، اس کے بعد یہ کرے گا۔ اب اندازہ کریں کہ مریم اورنگزیب نے بیان دیا کہ ارشد شریف کا جو جسد خاکی ہے وہ وہاں سے روانہ ہو گیا، تو ارشد شریف صاحب کی جو اہلیہ ہیں جویریہ صاحبہ، انہوں نے بتایا کہ اس میں مریم نواز کا کچھ بھی، مریم اورنگزیب کا کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے، بلکہ یہ وہاں کے صحافتی حلقے ہیں۔ اور رہی بات میڈیا والی، وہ تو اپنے دوست سے، اپنے کولیگ سے سولیڈیرٹی کے لیے اپنے شولڈر کے اوپر کالی پٹی بھی باندھ نہیں سکے، تو آپ کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ یہ کام کر سکیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اب یہ بہرحال ایک اہم مسئلہ ضرور ہے، اور اس اہم مسئلے کے حوالے سے چیزیں اب سامنے آئی ہیں۔ تو یہ اب تک یہ اہم ڈیٹیلز تھی، مزید ڈیٹیلز لے کے میں آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔